मसीह यीशु के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। मेरे साथ आए हुए भाई शहजाद रहमत की तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है कि आप लोग खुदावंद की प्रस्तिश करते हैं, और ये चीज मेरे लिए हैरत का सबब है कि कलीसिया के ज्यादातर जो लोग हैं वो सुरीले हैं सारे, और वो अलग अलग आके गीत गा रहे हैं और सारे ठीक गा रहे हैं, लैच भी गा रहे हैं तो सुर च भी गा रहे हैं। ये एक बड़ी अच्छी बात है। और इस नौजवान को जो हारमोनियम पे है, इसको देख के मेरा दिल बड़ा खुश हुआ, क्योंकि मुझे इस चीज की खुशी हुई कि इसका जो माइंड है वो म्यूजिक माइंड है। किसी के पीछे बजाना और उसको गवाना, ये एक बड़ी बात है। तो खुदा का शुक्र है कि ये अपनी इस छोटी एज में इतनी सेंस रखता है कि किसी के पीछे कैसे बजाना है। आमीन। एक मुश्किल चीज है। तो मुझे एक चीज जिसके लिए खुशी हुई वो ये थी कि इसकी उम्र छोटी। कितनी उम्र है पुत्र तेरी? 17 साल। 17 साल इसकी उम्र है, और 17 साल की एज में ये खुद गा भी रहा है और दूसरों को भी गवा रहा है। और भाई ने जो ढोलक यहाँ पे बजाई है, इन्होंने ऐसे तरीके से अपनी ड्यूटीज को निभाया है और बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने कलीसिया को वो माहौल प्रोवाइड किया है कि कलीसिया अच्छी वर्शिप कर सके और खुदावंद की तारीफ की जा सके। आमीन। तो इस बात के लिए आप जोरदार तालियां अपने म्यूजिशियंस के लिए बजाएं। बेटे ने बहुत अच्छे तरीके से इबादत को लीड किया, और टेम्बरलीन इस भाई ने बजाई है, खंजरी बड़ी अच्छी बजाई है। और जब झांझ बजाई जाती है, खंजरी बजाई जाती है, उससे एक कलीसिया के अंदर रिदम का जोश पैदा होता है। ठीक है ना? तो सब कुछ जो यहां पर हुआ मुझे बड़ा अच्छा लगा, मैंने उसको एंजॉय किया। तो पादी साहब के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है कि इन्होंने मुनासिब समझा कि मुझे ये इस कलीसिया में बुलाएं ताकि मैं यहां पर आकर खुदा के कलाम की खिदमत के काम को सरंजाम दे सकूं। खुदा का कलाम सुनाना हमेशा ही मेरे लिए खुशी का सबब रहा है, और मुझे इस चीज से बड़ा फख्र महसूस होता है कि मेरे जैसा निकम्मा आदमी खुदा के कलाम को लेकर निकला है, और खुदा अपने कलाम की कुदरत मेरे जैसे कमजोर शख्स के वसीला से जाहिर कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड। पौलुस रसूल का खत फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका पहला बाब और उसकी फकत 21वीं आयत, क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है और मरना नफा। याद रखें, ये आयत मुझे और आपको ये सिखाती है कि हमने किस तरह से एक स्टैंडर्ड को फॉलो करना है और हमने एक स्टैंडर्ड को मेंटेन करना है। हर शख्स का कोई ना कोई स्टैंडर्ड होता है, उसको फॉलो करता है, उसका कोई ना कोई गोल होता है। अगर कोई तबला बजाने वाला है तो वो अपने आप को एक खास जगह पर देखता है कि मैंने इस शख्स की तरह तबला बजाना है। अगर कोई गाने वाला है तो वो एक सिंगर को फॉलो करता है कि मैंने इस तरह से आवाज लगानी है, मैंने इस तरह से सुर लगाना है, मैंने इस तरह से लफ्जों की बांट करनी। अगर कोई हारमोनियम वाला है तो वो फॉलो करता है अपने से आगे जाने वाले बंदे को। अगर आपका मेयार कमतर है, आपका स्टैंडर्ड कमतर है, अगर आपने एक कमजोर तरीन टारगेट को फॉलो किया है तो आप वहीं तक जा सकते हैं। समझ आई आपको मेरी बात? सचिन तेंदुलकर को आप जानते होंगे, जो क्रिकेट खेलता था, इंडिया का प्लेयर, रिटायर हो चुका है। अब अगर कोई बैट्समैन को बड़ा नाम करना चाहता है तो उसके सामने सचिन तेंदुलकर एक माउंट एवरेस्ट की तरह खड़ा है। उसने सेंचुरियों के इतने रिकॉर्ड बनाए हैं, उसके पीछे विराट कोहली आ रहा है। जो नए आने वाले बैट्समैन है वो उसको फॉलो करेंगे। अगर आपके सामने कोई टारगेट है तो आप ज्यादा मेहनत करते हैं, आप स्ट्रगल करते हैं। अगर इस इलाके के अंदर चर्च है, चर्च बढ़ रहा है, ग्रो कर रहा है, तरक्की कर रहा है, मैं ये रेस नहीं कर रहा, ये बता रहा कि किसका चर्च ज्यादा खूबसूरत है, मैं ये नहीं बताना चाहता। मैं ये बताना चाहता हूं कि किस चर्च के अंदर खुदा का पाकरू काम कर रहा है और क्यों काम कर रहा है। दूसरे पास्टर्स ये देखेंगे कि फलां शख्स की खिदमत ज्यादा फ्रूटफुल है, हमारी खिदमत फ्रूटफुल क्यों नहीं, और वो फिर उन बातों को सीखेंगे, समझेंगे, जानेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, हमारी कलीसिया में ऐसा नहीं हो रहा, उस कलीसिया में ऐसा हो रहा है, और फिर वो उन रूल्स को फॉलो करेंगे और वो आगे बढ़ेंगे। तो पौलुस यहां पर जो मेयार हमारे सामने रख रहा है वो मेयार बहुत बड़ा है, और वो मेयार क्या है? वो मसीह है। आमीन। जिंदा रहना मेरे लिए क्या है जी? मसीह है। मरना नफा है, जिंदा रहना मसीह है। तो दो चीजें उसने हमारे सामने रखी हैं। पहली चीज क्या है? जिंदा रहना। जिंदा रहने का मकसद क्या है? जिंदा रहने का मकसद मसीह है। जिंदा रहने का मकसद मसीह को पहनना है। जिंदा रहने का मकसद मसीह में जिंदा रहना है। जिंदा रहने का मकसद मसीह की तालीमात को फॉलो करना है। जिंदा रहने का मकसद अपनी जिंदगी से मसीह का जलाल जाहिर करना है। जिंदा रहने का मकसद अपनी जिंदगी से खुदावंद को दिखाना है दूसरों। आमीन। ये है जी मकसद।
ہو سکتا ہے آپ کا مقصد یہ ہو کہ میرا 2 مرلے دا گھر ہو جائے. اے خداوند میں کرائے دے گھر چ رہنی ہاں تے مینوں کو 2 مرلے دا ہی اپنا دے چھڈ, اپنا گھر دے. کئی لوگ کہتے ہیں جی میری یہ تمنا ہے کہ میں اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بچوں کو سٹینڈ لیتا ہوا دیکھوں, اپنے گھر بار والے ہو جائیں, ماواں آئی کہندیاں پیو آ کہندے نے, شادی شدہ ہو جان, بچے والے ہو جان, تے بس پھر میں بری ہوں, بھاویں میں نجات پاواں یا نہ پاواں, چاہے میں گناہ کی حالت میں مر جاؤں. اگر میرے بچے شادی شدہ ہو گئے ہیں, اگر ان کے آگے سے بچے ہو گئے ہیں, انہوں نے اپنے گھر بنا لیے, ان کو نوکریاں مل گئی ہیں, تو میرا کام تمام. یہ غلط سوچ. اگر آپ ایسا سوچتے ہیں تو آپ غلط سوچ رہے ہیں. کچھ لوگ اس چیز کے لیے محنت کر رہے ہیں کہ ہم مرنے سے پہلے اپنے بچوں کے لیے کچھ چھوڑ جائیں. ایسا خیال کرتے ہیں نا کہ ہمارے بعد ہمارے بچے کیا کریں گے. سر میں تو 2 ڈیوٹیاں کر رہا جی اس لیے تاکہ میں اپنے بچوں کو کوئی اچھا مستقبل دے جاؤں. اپنے بچوں کو یسوع دیں, اپنے بچوں کو یسوع سے متعارف کروائیں. اگر ان کے پاس مسیح نہیں ہے تو آپ جتنی مرضی بڑی جائیداد ان کے لیے چھوڑ دیں, وہ لڑ لڑ کے مر جائیں گے آپس میں, ایک دوسرے کے اوپر کیس کر کر کے مر جائیں گے کہ ابے ریا پلاٹ میرے نال آ کے گئے سن, تو کیویں ایتھے گھر بنا رہے ہیں. ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہو جائیں گے کیونکہ وہ مسیح کو نہیں جانتے. تو پولس جو ہے وہ ہمارا سٹینڈرڈ دنیاوی چیزوں سے ہٹا کر آسمان کی طرف لگانا چاہتا ہے. وہ ہمیں یہ بتانا چاہتا ہے کہ زندہ رہنا میرے لیے اور آپ کے لیے مسیح ہونا چاہیے. آپ جاب کرتے ہیں, آپ ڈرائیور ہیں, آپ رکشہ چلاتے ہیں, آپ اوبر پہ آپ نے گاڑی لگا رکھی ہے, آپ موٹر سائیکل پہ لوگوں کو لے کر جاتے ہیں, آپ الیکٹریشین ہیں, آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں, آپ اس کو مسیح کے لیے کریں, آپ اس کو مسیح کے لیے کریں. آپ میوزیشین ہیں, آپ مسیح کے لیے میوزک بجائیں. آپ جب ساز پر ہاتھ رکھیں تو آپ کے ہاتھ رکھنے سے لوگوں کو برکت ملے گی اگر آپ مسیح میں ہیں. آمین. اگر آپ مسیح میں نہیں ہیں تو لوگ آپ کی ترکٹیں سنیں گے, لوگ آپ کی تہائیاں سنیں گے, لیکن اس کے بعد وہ تھوڑی دیر محظوظ ہونے کے بعد چلے جائیں گے. اگر آپ بائبل مقدس کے اسٹوڈنٹ ہیں تو پرانے عہد نامے کے اندر لوگ نبی کے پاس آئے کہ تو ہمارے لیے نبوت کر, ہمیں بتا کہ ہم نے آگے کیا کرنا ہے. اس نے کہا میرے پاس تو کوئی نبوت نہیں ہے, تم ایسا کرو کوئی اچھا ساز بجانے والا لے کر آؤ, اچھا ساز بجانے والا لے کر آؤ, جب وہ بجائے گا تو پھر خدا مجھ سے بات کرے گا. آپ میری بات کو فالو کر رہے ہیں؟ یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے خدا کے گھر میں آ کے ساز بجانا. کئی بار ہم اس کو بڑی عام سی چیز سمجھتے ہیں اور کئی بار ہم اس کو اپنے جلال کے لیے بجا رہے ہوتے ہیں, اس لیے پھر خدا کی حضوری نہیں آتی, خدا کا جلال نہیں آتا, سر درد ہو جاتی لوگوں. اور جب انہوں نے بجانا شروع کیا ساز بجانے والوں نے تو خدا کا کلام نبی پر نازل ہوا. پریز دی لارڈ. میں ہمیشہ پرستش کرنے والوں کو جو اپنے آپ کو پرستار کہہ رہے ہیں, میں ان سے یہ گزارش کرتا ہوں, ہمیشہ ساز بجانے والوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ دعا میں وقت گزاریں, آپ دعا میں وقت گزاریں. جب آپ ساز پر ہاتھ رکھیں گے لوگوں کو بلیسنگ ملے گی. انس مل کو میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے کئی بار دیکھا پرستش کرتے ہوئے, کلام سناتے ہوئے. جب وہ آ کے بھی ہارمونیم پہ ہاتھ ہی رکھتے تھے تو خدا کا جلال اس جگہ پر, اس پنڈال پر چھا جاتا. یہ میری آنکھوں دیکھا واقعہ ہے, کئی بار ایسا ہوا کیونکہ وہ شخص دعا گو تھا, کلام پڑھنے والا تھا, دعا کرنے والا. تو بتانا میں یہ چاہتا ہوں آپ کچھ بھی کر رہے ہیں آپ اس کو مسیح کے لیے کریں. آمین. پاسٹر جو خدمت کر رہا ہے اس کو یہ خدمت مسیح کے لیے کرنی چاہیے, اپنے لیے نہیں کرنی چاہیے. کئی بار خادم شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں اور پتہ نہیں کن کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ مسیح کے لیے کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اشتہاروں کے اوپر اگر ان کا نام نہ ڈالا جائے وہ ناراض ہو جاتے ہیں, اگر ان کا نام چھوٹا لگا دیا جائے تب ناراض ہوتے ہیں, جب تصویر پیچھے لاتی جائے تو ناراض. وہ کہتا جی وہ تصویر میرے ہمسائے کی تصویر ایڈی وڈی تو میری ایڈی چھوٹی. بھائی اشتہار پہ آپ کا نام لگے یا نہ لگے آپ مسیح کے کھاتے میں ہونے چاہیے. اگر ہمارا نام آسمانی کتاب میں نہیں ہے تو پھر اشتہاروں میں چاہے جہاں مرضی ہمارا نام چھپ جائے, اشتہار تو بعد میں اتر جاتے ہیں, طے ہو کے پیٹیوں کے اندر چلے جاتے ہیں, یا انہوں لوگ شارٹ بنا لیندے نے یا ترپال بنا لیندے نے. کہہ دو بڑا پھانڈا آ رہا پا دے بھئی ہے پرانا وہ کڈو پرانی فلیکس, وہ پچھلے سال جڑی کنونشن والی بنائی سی وہ باجی اتنے لگی ہوئی, اتنے پھانڈا روک رہی تو پائی صاحب کی تصویر بھی اتنے لگی. ہاں جی, کیوں تصویروں کا تو پھر کوئی مصرف نہیں رہتا, وہ ایک وقت کے لیے ہیں, 1-2 دن کے لیے, ہفتہ لگی رہتی ہے, اس کے بعد لوگ اتار لیتے ہیں کہ چلو یار کس سے کام آئے. ہم ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں, پادری بھی لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں, میوزیشنز بھی لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں, کوائر کے اندر بیٹے اور بیٹیاں لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں, اشرز لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں, گھرانوں کے اندر لڑائی جھگڑا ہے, میاں بیوی کا کوئی تال میل نہیں ہے, ماں باپ کا آپس میں کوئی تال میل نہیں. بچے ان سے کیا سیکھیں گے؟ کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی مسیح کے لیے زمین پر زندگی نہیں گزار. معاملہ سارا یہاں خراب ہو رہا ہے, ہم مسیح کے لیے نہیں جی رہے. اگر ہم مسیح کے لیے جی رہے ہیں تو پھر تو معاملہ ہی کچھ اور ہوگا. پھر ہمیں اپنی شہرت کی ضرورت نہیں. جو شہر پہاڑ پر بسا ہے کیا وہ چھپ سکتا ہے؟ جو شہر پہاڑ پر بسا کیا وہ چھپ سکتا ہے؟ وہ چھپ ہی نہیں سکتا, کیونکہ وہ ہے ہی پہاڑ پر, دور سے نظر آ جائے گا. اگر ہم مسیح میں ہیں تو لوگ ہمیں پیچھے سے بلا کے آگے بٹھائیں گے کہ جیسی مسیح نہیں ہے نا تو سانو
अगों चुक के कहेंगे भाई जरा तुसी पीछे चले। है जी, क्राइस्ट ने यह सिखाया कि जब तू किसी जगह पर जाए तो पीछे जाकर बैठ, क्योंकि हो सकता है उस मेजबान ने तुझसे भी ज्यादा इज्जतदार आदमी बुलाया हो, और जब तू आगे जाके खुद ही टिकी हो जाएगा और बैठ जाएगा तो फिर वो बाद तेन उठा के सारे के सामने पीछे भेजणगे तो तेरी की इज्जत रह जाएगी। और जब तुझे पीछे से बुला के आगे लाएंगे सारे लोग देखेंगे वाह यार पादी साहब ने इन्हों अगे बुलाया है कोई खास बंदे ने। आमीन। जब हम खुदा के कलाम को फॉलो करते हैं तो हमारी इज्जत बढ़ती है, जब हम खुदा के स्टैंडर्ड से नीचे चले जाते हैं तो हमारी इज्जत घटती। पौलुस हमें यह सिखाना चाहता है कि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है, मैं मसीह के लिए जमीन पर जिंदा हूं, मैं मसीह के लिए जिंदगी गुजारता हूं, मैं मसीह के लिए बोलता हूं, मैं मसीह के लिए सुनता हूं, मैं मसीह के लिए देखता हूं, मैं मसीह के लिए चलता हूं, मैं मसीह के लिए काम करता हूं। आमीन। ये कोई मुश्किल बात नहीं इसको समझना, लेकिन अमली तौर पर इसको अपनाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि शैतान ऐसा नहीं चाहता कि हम मसीह के लिए जिंदा रहें, वो चाहता है कि हम अपनी ख्वाहिश के लिए जिंदा रहें। आज बहुत से लोगों की बहुत सी ख्वाहिशात हैं, वो ख्वाहिशें कभी खत्म नहीं होती, ख्वाहिशें खत्म नहीं होती, लोग अपनी ख्वाहिशों के लिए जी रहे हैं। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि अगर आप एक बहू हैं और आप मसीह में हैं, आप एक कामयाब बहू, क्योंकि आप अपनी सास से कभी सड़ेंगी नहीं, कभी उससे जलेंगी नहीं। आप फख्र महसूस करेंगी कि ये मेरी बुजुर्गा है, मेरा ससुर मेरा बुजुर्ग है, ये मेरे बाप की तरह है, ये मेरा बाप है। और मैं इस चीज का फख्र करती हूं कि मेरे दो बाप हैं, मैं इस चीज पे फख्र करती हूं कि मेरी दो माएं हैं। अब एक वो मां जिसने मुझे पैदा किया और एक मेरे शोहर की मां है जिसके साथ अब मैंने जिंदगी गुजारनी। ये किस औरत की सोच है? जो मसीह में है, जो मसीह के लिए जी रही। जो मसीह के लिए नहीं जी रही वो कहेगी कदों मरेगी। है जी, सीधे लफ्जां च मैं गल करा, ए पता नहीं खंगदी रहती है कदों मेरा दम निकलना, जिंदगी हिसाब बना छड्डी जाने ते मेरी। जो मसीह में नहीं है उसकी सोच देखे, जो मसीह में है उसकी सोच क्या है। और वो सास जो मसीह में है वो कभी भी अपनी बेटियों को अपनी बहू पर तरजीह नहीं देगी, बल्कि उनको बराबर रखेगी। वो बेटियां जो मेरे पेट से पैदा हुई, जिनको मैंने ब्याह दिया, वो भी मेरी बेटियां हैं, और ये वो बेटी है जिसको मैंने अब अपने साथ रखना है सारी उम्र। मैं इससे मोहब्बत करूंगी, मैं इससे प्यार करूंगी, मैं इसकी गलतियों को माफ करूंगी, मैं इसको इज्जत दूंगी, मैं इसको सराहूंगी, मैं इसकी तारीफ करूंगी, मैं अपने रिश्तेदारों में इसका नाम करूंगी कि ये मेरी बेटी है। मेरियां धियां ते अपने घर चलियां गई, असल धी ते मेरी है। जो मसीह में है वो सास ऐसी सास, और जो मसीह में नहीं है वो सास तो जहां जाएगी। तानू मैं की दसा मैं किन्नी दुखी। ए कुड़ी जदों दी आई है इन्हें स्यापे ही खड़े कीते, क्या कुछ वो बताएंगी और क्या कुछ हो जाएगा। अगर आप मसीह में हैं तो आप एक जिम्मेदार बीवी हैं। आप जब सुबह उठेंगी आप बुड़बुड़ाहट से नहीं उठेंगे। की मुसीबत है, सवेरे सवेरे उठ के नाश्ता बनाओ, बच्चों के कपड़े चेंज करो, मीए नू काम ते भेजो, ओनू नाल रोटी भी दिओ, नाल ओनू हांडी पका के सुबह सुबह ते ओनू सालन भी देना नाल, है जी चौधरी साहब नू, ते बाहर दी नहीं मैं खांदा। अच्छा, जो मसीह में है वो तो खुशी से ये काम करती है कि ये जिम्मेदारी, ये खिदमत मुझे खुदा ने दी है। हालेलुया। आमीन। मैं गांव में गया, वहां पर एक नौजवान बच्ची से मेरी मुलाकात हुई, 22-23 साल उसकी उम्र होगी। वो चारपाई पर थी और उसकी आंखों में आंसू थे। उससे मुझसे दुआ करवाई। पादी साहब लेकर गए कि जी एक बच्ची बीमार है, उसके मोरों का मसला है, आप उसके लिए दुआ करें चल के। मैंने कहा जी क्या मसला है, आए बात करते हैं। उससे बात की और उसने आंसुओं से हाथ जोड़ के दरखास्त की। उसने कहा पादी साहब मेरे लिए दुआ करें, जो मेरा शोहर बच्चों ਨੂੰ नाश्ता बना के दे रहा होंगे, मैं पता नहीं किन्ने अथरू अपनी अखां चों काढनी। मेरा शोहर सही नाश्ता नहीं बना रहा होता, मुझे पता है कि मेरे बच्चे सही नाश्ता भी नहीं करके जा रहे, लेकिन जैसा उसको बनाना आता है वो कोशिश कर रहा है। मैंने सोचा कि इस बेटी को उस चीज की समझ आई है कि ये कितनी बड़ी खुशी की बात है मेरे लिए कि मैं अपने बच्चों को सुबह स्कूल भेजूं, तैयार करूं, अपने शोहर को खाना बना के दूं, अपने घर को साफ सुथरा करूं, अपने घर से जाले उतारूं, अपने घर की सफाई करूं, नए छाड़ डालूं, नई बिस्तर के ऊपर चादरें बिछाऊं, अपने घर को साफ सुथरा रखूं, पानी भरूं, बर्तन धोऊं, सब कुछ ठीक ठाक कर दूं। ये उस वक्त उसको समझ आई जब वो चारपाई पे पड़ गई, लेकिन जब वो शायद ठीक होगी उस वक्त तो बुड़बुड़ाती होगी। ठीक है ना। तो बहनों, घरों में जो आप रोज काम करती हैं हो सकता है बोर हो गई उससे। क्या मुसीबत है हमारी, क्या जिंदगी, वही बर्तन, वही प्लेटा, वही विम साबन, वही स्कॉच ब्राइट, वही झाड़ू, वही तसला, वही दाबड़ा, ते वही वॉशिंग मशीन। लेकिन अगर आप अपने आप से नजर हटा के मसीह की तरफ देखें, ओहो, आपको ये सारी चीजें लगेंगी ये सब खिदमत के टूल्स हैं, इनके जरिए से मैं खिदमत करती हूं उन लोगों की जो मसीह के खून खरीदे। हालेलुया। जिंदा रहना मेरे लिए क्या है जी? मसीह है। अगर आपके लिए जिंदा रहना मसीह है तो आपकी जिंदगी कितनी खुशी से भरी हुई है, शुक्रगुजारियों से भरी हुई है। खुदावंद मेरा शोहर घर आ गया है, खुदावंद मेरे बच्चे घर आ गए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद तू सारा दिन इनके साथ रहा। अगर शोहर मसीह में है
وہ کبھی اپنی بیوی کو تنگ نہیں کرے گا. ساری عمر لنگ گئی تینوں آنڈا نہ بنانا آیا. ساگ تے بناندی سی میری ماں, تینوں تے ککھ نہیں آتا. ماں جیسا ٹیسٹ کسی کا ہو سکتا بتائے؟ ماں دے ماں ہی, لیکن بیوی کو کم از کم بیوی کا درجہ تو دے. میری ماں جیسا تو کوئی نہیں ہو سکتا. جس نے مجھے پیدا کیا اس کے مد مقابل کون آئے گا؟ کوئی نہیں آ سکتا. عقل سے کام لے. اپنی بیوی کو اپنی ماں سے کیوں کمپیئر کر رہے؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اپنی بیوی کی عزت کریں, اور جو شوہر مسیح میں ہے وہ اپنی بیوی کی عزت کرتا ہے, وہ اس کے ساتھ محبت سے پیش آتا ہے, اس کو نازک ظرف جانتا ہے. آج گھرانوں کے اندر تباہی اسی لیے پھیلی ہوئی ہے کیونکہ نہ تو بیوی مسیح کے لیے جی رہی ہے, نہ ہی شوہر مسیح کے لیے جی رہا ہے. اور جب وہ دونوں آپس میں لڑتے ہیں, بھیڑتے ہیں, گالم گلوچ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو تانے دیتے ہیں, تیری ماں انجے, تیرا پیو انجے, میں تیرے بھراواں نوں جاننا, اور پھر ہوتا کیا ہے؟ بچے سنتے ہیں. جب شوہر اپنی بیوی کو مارتا ہے, بچوں کے سامنے ان کی ماں کو پیٹتا ہے, اور وہ آگے سے زبان درازی کرتی ہے, تو بیٹی یہ سیکھتی ہے اچھا جدو شوہر مارے گا نا تو میں بھی انجی زبان چلاواں گا. اور بیٹا سوچتا ہے کہ اپنی بیوی کو کنٹرول رکھنے کا طریقہ کسونے, مکے مارو, ٹھڈے مارو, گالاں کڈو, ایسا ہی طریقہ ہے. میرے ابو نے مینوں سکھایا. کیا یہ نہیں ہو رہا گھروں میں آج؟ میری بات غور سے سنیے. اگر آپ اپنے بچوں کو بہترین سے بہترین چیز دینا چاہتے ہیں تو انہیں گھر میں سکون دیں. میاں بیوی ایک دوسرے کی عزت کریں, ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں. آپ بلیو کریں, میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ کو گارنٹی کرتا ہوں آپ کی جو نسل ہے وہ آپ کی رسپیکٹ کرے گی. جب آپ دونوں میاں بیوی اپنے بچوں کے سامنے ایک دوسرے کی عزت نہیں کر رہے تو آپ کے بچے آپ کی کیسے عزت کریں؟ سوچیں ذرا اس بات. زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے. میں آپ کو گراس روٹ لیول سے اٹھا کے اوپر لا رہا ہوں, گراس روٹ لیول سے اوپر لا رہا ہوں, گھروں سے شروع کر رہا ہوں. گھروں کے اندر اگر ہم نے اپنے معاملات ٹھیک کر لیے تو ہماری کلیسیا بھی ٹھیک ہو جائے گی, کیونکہ کلیسیا بنتی گھرانوں سے, خاندان بنتا ہے فرد سے. اگر ایک فرد اپنے آپ کو ٹھیک کر لے تو گھرانہ ٹھیک ہو جائے گا. اگر گھرانہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لے تو چرچ سٹرونگ ہو جائے گا. اگر چرچ سٹرونگ ہوتا ہے تو ہماری قوم سٹرونگ ہوتی, ہم زمین پر زور آور بن جائیں گے اگر ہم مسیح کے لیے جئیں گے. خدا یسوع مسیح نے فرمایا تو دوسرے کی آنکھ کے تنکے کو تو دیکھتا ہے لیکن تجھے اپنے آنکھ کا شتیر نظر نہیں آتا. لو جی, یہ مسیح میں ہونا. کرائسٹ کی باتوں کو پڑھیں, سنیں, سمجھیں اور اس پر عمل کریں, آپ کی زندگی بدل جائے گی. جب مسیح کی بات کو میں سنتا ہوں تو مجھے لگتا خداوند میں تو الٹی گنگا بہا رہا ہوں. آپ دیکھیں, آپ کو کوئی بھی اچھا نہیں لگے گا, آپ کو اپنا آپ اچھا لگے گا. ایسا ہے کہ نہیں؟ بہو غلط, ساس غلط, شوہر غلط, سارے غلط, پادری صاحب بھی غلط, ایلڈر صاحب بھی غلط, میوزیشین بھی غلط, کوائر بھی غلط, تے میں ٹھیک, میرا باس بھی غلط. اے جڑا مینوں رکشے تے لے کے گیا وہ بھی ٹھگ ہی سی, چور ہی سی. ہاں جی, اے ٹریفک جنی پچھوں آنڈی سارے غلط, میں صحیح جان ڈیا سا, مینوں پھر بھی ٹھوک گیا. ایکسیڈنٹ بھی ہو جائے تو میں ہی صحیح, دوجا غلط. کیوں جی بھائی صاحب؟ ہر طرف ہم ہی ٹھیک ہیں لیکن کرائسٹ تو کچھ اور بتا رہا ہے, یسوع تو کچھ اور تعلیم دے رہا ہے. یسوع کہہ رہا ہے بھائی تیری غلطی بہت زیادہ ہے, دوسروں کی غلطی بہت کم ہے. اس سے تو سارا معاملہ ہی سالو ہو گیا ہماری لائف کا. اے خداوند میرا شوہر اتنا غلط نہیں جتنی میں غلط ہوں. اے خداوند میری بیوی اتنی غلط نہیں جتنا غلط میں ہوں. تو مجھے بدلنے کی ضرورت ہے, تو مجھے بدل. ہر روز اپنے لیے دعا کرے, خداوند میں آج تیرے لیے جینا چاہتا ہوں. آمین. آج کا دن خداوند میں تیرے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں, تیرے کلام کے مطابق گزارنا چاہتی ہوں اور تجھ میں رہ کر گزارنا چاہتی ہوں. آپ سے کوئی سخت بات بھی کرے گا نا, آپ خاموش ہو جائیں. لکھا ہے نرم زبان ہڈی کو بھی توڑ دیتی. نرم زبان کیا کرتی جی؟ ہڈی کو بھی توڑ دیتی ہے. لیکن تلخ زبان, تلخ جملے آخری حد تک چلے جاتے ہیں. ہماری بولنے کی جو صلاحیت ہے ہم اس سے نہ واقف ہیں کہ ہمارے لفظ کس قدر خطرناک ہیں. اگر ان کو سوچ سمجھ کے نا کچھ اور کہہ دینا, اے آج تو کس طرح دی ہانڈی پکائی, تسی تو مینوں چھڈ ہی دیو. مطلب وہ ہانڈی کی بات کر رہا ہے, وہ چھڈن دی گل کر رہی, وہ کتنے لے گئی گل ہے جی. انہیں رائی دا پہاڑ بنا, وہ تو کھانے کی بات کر رہا ہے کہ بھئی آج کھانے سے نمک زیادہ ہو گیا, کہندی تہاڈا پیو تے میرے تو تنگ آ گیا, تسی مینوں چھڈ ہی دو. چلو جی. اب جب وہ شوہر یہ جملہ سن کے باہر جائے گا کام پہ, سارا دن شیطان اس کے ذہن کے اندر سٹرائک کرتا رہے گا. تیری بڈھی تیری عزت نہیں کرتی, تیری بیوی تیرے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتی, تیری بیوی تیری رسپیکٹ نہیں کرتی. کئی قسم کے منفی خیال اس کے ذہن میں ڈال دے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کی بیوی نے شیطان کو گراؤنڈ مہیا کی ہے. اگر آپ مسیح میں ہیں تو آپ اپنی زبان پر بھی کچھ دھیان دیں. ہم روزمرہ اپنی زندگی کے اندر کس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں. آپ کو میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے. آپ جو کچھ بھی کریں آپ مسیح کے لیے کریں گے, آپ کو بہت اچھا لگے گا, آپ کو بہت اچھا لگے گا. ایک عبادت پہ ہم گئے تو مجھے 103 بخار تھا, تو وہاں پہ ڈھولک والا نہ آیا.
रिदम वाला नहीं था, ढोलक वहां पे पड़ी हुई थी। तो पादी साहब कहते यार आज फिर रिदम के बगैर ही वर्शिप कर लेते हैं। मैं कहा नहीं जी मैं बजावांगा। कहते यार तेन तो बड़ा बुखार होया है। मैं कहा नहीं जी मैं मसीह ही बजाना है, तो मसीह आप ही मेरा काम सीधा करे। आमीन। मैं बैठ गया और मैंने बजाना शुरू किया। आप बिलीव करें पहले गीत के अंदर 103 बुखार पता नहीं किधर गया। आमीन। अगर आप मसीह के लिए कुछ कर रहे हैं तो वो बाइस बरकत चीज है। आमीन। अगर आप मसीह के लिए नहीं कर रहे, आप जो मर्जी कर लें, कुछ भी नहीं होने वाला। आपको बार बार बताना पड़ेगा ए टैला मैं लवाइया चर्च विच, ए टैला असीं लवाइया, ए कारपेट असीं विछवाया, क्योंकि तुसीं अपने लिए विछवाया ताकि साडा ना होए तो दस दे फिरो लोकां। लेकिन जिसने यीशु के लिए लगवाइया कहंदा किसी नूं पता ना लगे, क्योंकि जिन्नू पता लगना चाहिए सी उन्होंने पता लग गया। आमीन। आमीन। तो जिसने तो अपने लिए किया है वो तो थाई थाई दसदा फिरदा। चर्च में अनाउंसमेंट हुई सी कारपेट दी, ते चर्च नूं 40,000 चाहिदा सी, 20 असी दिता, विचों वड्डी रकम ते असी दिती। अगर आप मसीह के लिए कर रहे हैं तो आपको जरूरत ही नहीं मशहूर करने की। अगर आप अपने लिए कर रहे हैं तो आपको जगह जगह बताना पड़ेगा ये पंखे हमने लगवाए हैं, ये साउंड हमने लेकर दिया है, ये फलाना काम हमने किया है। आपको जरूरत ही नहीं। जो कुछ आपने मसीह के लिए कर दिया है, खुदावंद के अगर खाते में वो चीज चली गई है तो वो किसी का उधार रखता नहीं। आमीन। अगर आपने खुदावंद के लिए कुछ किया तो खुदा को मैंने आज तक किसी का कर्जदार नहीं देखा। अगर आप उसको चम्मच से देंगे तो वो आपको खाने के चम्मच से देगा, अगर आप खाने के चम्मच से देंगे तो वो आपको बेलचे से देगा। खुदा हमेशा अपना हाथ ऊपर ही रखता है, खुदा कभी ऐसे नहीं करता। खुदा का हाथ ऐसे रहता है, खुदा का हाथ देने वाला हाथ है। और अगर हमें इस चीज की समझ आ चुकी है, हमें इस चीज की तालीम मिल चुकी है कि हमने मसीह के लिए जीना है, तो हमारा हर एक एक्ट अगर मसीह में है तो जबरदस्त बात। कलाम में लिखा है जो कुछ करते हो ये जानकर करो कि मसीह के लिए करते, खुदावंद के लिए करते। इससे बड़ा कोई एजाज नहीं कि हम खुदावंद के लिए कुछ करें। आप उसके लिए क्या कर सकते? कुछ भी नहीं। लेकिन जब हम ये सोचकर खाना खाते हैं, मैं कभी कभी खाना खाता हूं, कहता हूं खुदावंद तेरा शुक्र करता हूं मैं कि तूने मुझे ये खाना दिया। मैंने अपनी लाइफ में बहुत गुर्बत देखी है, बहुत मसाइल देखे हैं, बहुत परेशानियां देखी हैं, और जब कभी मुझे अच्छा खाना खाने को मिलता है, जब से मैं मसीह में आया मुझे अच्छा ही खाना मिलता है। आमीन। मैं हमेशा ये कहता हूं कि खाना मेरे पीछे लगा है, दौड़ रहा है मेरे पीछे, मैनू खा ला पाइया, क्योंकि मैं यीशु दे मगर लगा है। मैं यीशु के पीछे भाग रहा हूं, खाना मेरे पीछे भाग रहा, इज्जत मेरे पीछे भाग रही, दौलत शोहरत सब कुछ मेरे पीछे है, क्योंकि मैं यीशु के पीछे हूं। लेकिन जिस दिन मैंने यीशु से अपनी निगाहें हटाकर खाना पीना शोहरत दौलत के पीछे अपनी आंखें लगाई, तो फिर कहानी तो उलट हो जाएगी। ना मेरे को यीशु रहेगा तो ना मेरे को ऐशहमा रहनी। तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीजें तुमको मिल जाएंगी। हम क्या कर रहे हैं? हम ये चीजें मांग रहे हैं खुदा से, हम उसकी बादशाही के मुतलाशी नहीं है। हम निजात नहीं पाना चाहते, हम तौबा नहीं करना चाहते, हम अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं देना चाहते। हमारी ख्वाहिश ये है कि हमारे पास घर हो, हमारे पास गाड़ी हो, हमारे पास बंगला हो, हमारे पास शोहरत हो, हमारे पास दौलत हो, हमारे पास बिजनेस हो, हमारे पास अच्छी नौकरियां हो, बाहर दे वीजे साढ़े लग जाए, बच्चों की अच्छी जगह पर रिश्ते हो जाए, ताकि हम अपने रिश्तेदारों में जाकर बता सकें कि देखो हम कितने अक्लमंद, देखो खुदा ने हमें कितनी बरकत दी है। तो ताडे को वही पुरानियां नौकरियां, वही पुराने घर। और बाजी तुम ही उनका कार चेंज कर लिया, जाके उनको छेड़ते बाजी तू अभी कंध ढाल है सारी खराब हो गई, क्योंकि उसने अभी ये बताना है कि देखो साडा कार। लेकिन जो मसीह में है वो तो शर्म करता है इस बात से। जो मसीह में है ना वो भला क्या करता है, खुदावन तो मैनू पैसे दे, मैं अपनी भैन का ना घर ही सारा चेंज करा दूं। समझ आई? जो मसीह में है वो ये सोच सकता है, जो मसीह में नहीं है वो ताने देता आप तुसी भी कुछ कर लो। जेड़ा मसीह च हुंदा ना कहंदा बाजी किसी ने दसी ना, 2 लाख रुपया फड़ ते लैंटर सारा उधेड़ो ते दोबारा पा लो, किसी को पता ना लगे। आमीन। जो खुदावंद में है तो पौलुस एक म्यार मेरे लिए और आपके लिए मुकर्रर करता है, क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए क्या है? मसीह है। मैं कोई भी काम जब करने निकलता हूं तो मैं सोचता हूं क्या इससे मसीह को जलाल मिलेगा। मैं किसी बहन की चुगली लगाने के लिए जा रही हूं, क्या इससे मसीह को जलाल मिलेगा। मैं किसी से रिश्वत लेने के लिए जा रहा हूं, मैं किसी को धोखा दे रहा हूं, मैं 10 रुपए का काम 50 रुपए का बता रहा हूं, क्या इससे मसीह को जलाल मिल रहा? नहीं मिल रहा, वो पीछे हो जाएगा, क्योंकि जिंदा रहना उसके लिए क्या है? मसीह है। मैंने एक दफा उर्दू बाजार से कुछ किताबें परचेज की, मैं अक्सर किताबें परचेज करता हूं, तो उस शख्स ने क्या किया, उसने जितना बिल बनता था उससे कम पैसे ले लिए मेरे से। मैंने भी बिल चेक नहीं किया, मैं जेब में डाल के आ गया, किताबें भी ले आया। जब मैंने घर आके बिल चेक किया तो मैंने कहा कि ये बिल तो ज्यादा बन रहा था, उसने मेरे से कम पैसे लिए और कुछ रुपए थे
ज्यादा पैसे भेजते, 70-80 रुपए शायद, इतने मुझे याद नहीं एग्जैक्ट अमाउंट। इतने थोड़े पैसों के लिए जब मैं दोबारा उर्दू बाजार गया तो मैं उस दुकान पे गया, बिल भी लेके गया था। मैं कहा सर ये इतने पैसे बनते थे, आपने मेरे से ये पैसे कम लिए। उस बंदे ने एक जुमला बोला जिससे मुझे हिला कर रख दिया। कहना तुसी क्रिश्चियन थे नहीं? आई समझ आपको बात? वो लोग हमें किस तरह से देखते हैं, हमें इस मेयार को मेंटेन करने की जरूरत है। आज से 20-30 साल पहले हमारे लोग जब जॉब्स पे काम करते थे, लोग कहते थे यार ये बड़े ईमानदार लोग हैं, लेकिन आज के मसीहियों का हाल आपको पता ही है। जे कितने कुकिंग ते लग जाते उतो प्याज, टमाटर, अदरक चादर जो लुका लुका के ले आ रहे, इतना मेयार हमारा नीचे गिर चुका है। और उसके लिए झूठी कस्में खा रहे हैं कि बाजी इतने टमाटर रखे थे ना, पता नहीं कौन ले गया आप ही गई। जब हमने अपना मेयार इतना कमतर कर लिया, क्योंकि हम मसीह के लिए तो जी नहीं रहे, हम बेईमान लोग हैं। अपने रोजमर्रा की रूटीन के अंदर बेईमानी हमारे अंदर भरी हुई है, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा था हवा के परिंदों को देखो, ना बोते हैं ना काटते हैं ना उनके खाते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। एक कम में तो दो, तुमको क्यों ना खिलाएगा? चिड़ियां चोरी नहीं करती, असी चोरी कर करके अपने घर पर रहे। बन फिर भी कुछ नहीं रहा, बीमारियों से भरे हुए, शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल दी बीमारी, गुर्दियां दा मसला, जोड़ां दी तकलीफां, फालज हो गया, पता नहीं की होया, भाई साहब दुआ करो। समझ कुछ नहीं जे आन डई भाई, समझ तानू सारी आन डई। फोन की डिया लिखा है कि वो शख्स अपनी कमाई सुराखदार थैली के अंदर डालता है, तुम कमा के अपने घर लेकर आते हो, खुदा कहता मैं उसको उड़ा देता हूं, क्योंकि वो बेईमानी का पैसा है, बेईमानी उसके अंदर भरी हुई है। खुदा का हिस्सा भी नहीं देना, और अगर चोरी से आप खुदा का हिस्सा दे भी रहे तो आपकी ब्लैक मनी वाइट तो नहीं हो जाती। शराब बेच के एक बंदा दयाई यकी लेके आ गया, भाई साहब सलाम। मैंने कहा सलाम बेटा, खुदा बरकत दे जी। कहता जी मैं दयाई यकी लेके आया हूं। उसने कहा खुदा आपको बरकत दे बेटा, खुदा ने आपका ज़हन खोला कि आप खुदा के कलाम की खिदमत के लिए अपना हिस्सा डालें। तो बेटा आप क्या काम करते हैं? कहता वो कोई बात नहीं आप ले लें। उन्होंने कहा मैनू दस दे सही तू करना की? कहता जी बस वो शराब का कारोबार। उन्होंने कहा पुत्र है दयाई की अपनी जेब च पा दे, गां निकल गए। अच्छा चला गया, 3-4 महीने के बाद फिर आ गया, फिर दयाई की लेके आ गया। उसने कहा वो शायद सीधा हो गया है। उन्होंने कहा भाई साहब दयाई की। उसने कहा आपने वो शराब का काम छोड़ दिया? कहता हाँ जी मैंने छोड़ दिया, मैं परमिट अपने भरा दे ना कराता। वो हुण वेचदा ते लिया के मैनू दे दिंदा, मैं नहीं बेच रहा। कमाल हो। हम अपनी ब्लैक मनी को खुदा के घर में लाके वाइट करने की कोशिश करते हैं कि खुदा दी बड़ी बरकत आ जाएगी। शराबा बेच बेच के अपने घर च मीटिंग करा रहे हैं, उस इबादत में बैठा कोई नहीं हुआ। मैं अक्सर अपने पैगामात में बताता हूँ, बीवी जड़ी वो लहदा कमरे च गई हुई है, पुत्र नान लैन गया है, बंदा बाहर सिगरेट ला के देगा वाले को फेर रहे। हाँ जी इबादत करवाई है उन्होंने। क्यों करवाई है इबादत? जो घर ते कोई भारा आया ना, काम नौकरी छुट गई, एक्सीडेंट हो गया, बीवी कहती गल सुनो तुसी ना एक इबादत करवाओ, पादी साहब नूं अपने घर बुलाओ तो 2 देगा लवाने ते जी सदने तो दुआ होएगी ना, तो सारियां मुश्किलें आसान हो जाएंगी। ऐसे मुश्किलें आसान नहीं होती। देगा नाल ही अगर मसले हल होने लगन तो दाता दरबार से पता नहीं हजारां लखां देगा डेली उतरदियां। ऐसा है कि नहीं? उत्थे जेड़ा जांदा छापर लैके ही आंदा पुलाव दे च। लेकिन मुश्किलें तो वही की वही है। किसी पिंड दे विच कहंदे ने खूह दा पानी बड़ा मिठा सी ते सारे लोग उत्थों पानी भर भर लियादे सी। ते एक दिन की होया कि खूह दे विच ना बो आन लग पई पानी चों। सारे कहंदे यार पता नहीं की मसला, पता नहीं की उन्होंने खुशबुआं सुटियां, संदल सुटिया विच कि खुशबू आए। वो एक दिन संदल की खुशबू रही, अगले दिन फिर बो आन लग। एक पिंड का पुराना बंदा सी, उन्होंने कहा चाचा जी मसला समझ नहीं आ रहा। उन्हें कहा पुत्र 2 मुंडे सुटो खूह च, वो डाई मारन कोई जानवर मरिया पिया दे अंदर। वो जो अंदर गए तो 2 कुत्ते मरे पे सन, वो बो मार रहे सन। वो जो कुत्ते कड्डे एक दिन के अंदर ही पानी साफ हो गया, मिठा हो गया। साडा भला की मसला है? गुनाह साडे अंदर ही है जी, असीं उत्ते खुशबुआं लाई जा रहे हैं। जेड़ा बंदा नहाता नहीं होया वो जिन्ना मर्जी इतर ला ले। क्यों जी? इतर की खुशबू 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा रहनी है, बाद चो फिर वही बाहर आ जाना जो थले है। तुम सफेदी फिरी हुई कब्रों के अंदर ताफुन है, सड़े हुए मुर्दे की बदबू है, लेकिन ऊपर से मार्बल लगा हुआ है। अरके गुलाब से मां दी कबर, प्यो दी कबर धो रहे, कदी उन्होंने दवाई नहीं लिया के दी, कदी लत्तां नहीं ओदियां घुटियां कि अब्बा जी तुहाडे खलियां ना पै गई, हुण तुसीं इन्ना मेहनत का काम कर। उसको कभी जीते जी पूछा ही नहीं, मरने के बाद उसकी कबर के ऊपर मार्बल लगवा रहे। गोरगन नूं कह रहे ने इत्थे बूटा ला ते डेली पानी दे आकर दरख्त बन जाए, मेरे प्यो दी कबर ते धुप्प नहीं आनी चाहिए। ते सारी उम्र ओदी मंजी बाहर ही रही। हाँ जी, जदों जिंदा सी ते ओनूं छां दित्ती नहीं, ते जदों मर गया ओदियां हड्डियां दे उत्ते छां कर रहे। कम अकल लोग हैं। हम मसीह में नहीं है। अगर हम मसीह में हों तो हम अपने माँ बाप की इज्जत करें, जीते जी उनकी रिस्पेक्ट करें,
जीते जी उनसे मोहब्बत करें, जीते जी उनसे प्यार करें, जीते जी उनको बताएं कि आपने हमारे लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं, बड़ी मुश्किलात झेली हमारे लिए, हमें पता है कि आपने हमारे लिए क्या कुछ किया। अब्बा जी मैनू याद है मैं छोटा जिहा सां, तुसीं साइकिल ते जांदे सी, धुंध दे अंदर, ठंड दे अंदर, तुहाडे कोल कोई चज दा कपड़ा भी नहीं सी हुंदा, लेकिन फिर भी तुसीं जांदे सी। मैं तुहाडी बड़ी रिस्पेक्ट करना, मेरे दिल च तुहाडा बड़ा मुकाम है और बड़ा म्यार है। जब कोई बच्चा अपने बाप से ये कहेगा उसका कितना मान बढ़ेगा। तो अब्बा जी तुसी साडे लिए की कीता है, सारी उम्र असीं ऐसे ही घर च मर गए। और जब कोई बंदा मर जाता है फिर उसदी मेमोरियल सर्विस ते फड़ा सुनो तुसी, फिर कई शायर जाग उठते हैं, वो शायरी लैके आते हैं। मैं चाचे हरां लई लैके आया, मैनू एक नज़म दित्ती खुदा दे पाक रूह ने, वो फिर नज़म कढदा, नज़म छेड़दा होया है। एक दरख्त सी, ਉਹਦੇ ਤੇ बुलबुलां बहंदियां सन, और चट्टाना सन, फिर वो दरख्त ही टुट गया, मतलब चाचे नूं दरख्त कह रहे, उखड़ पुखड़ गया, बीवियां रो रही हैं। सब आर्टिफिशियल काम है ये। जिंदा लोगों की हम क्यों इज्जत नहीं करते, जिंदा लोगों से हम प्यार क्यों नहीं करते, मरे हुओं को क्यों हम पूछते हैं, मरे हुए लोगों की मेमोरियल सर्विसेज के ऊपर क्यों देखें लेके आते हैं, क्योंकि हम अपना नाम करना चाहते हैं, हम लोगों को बताना चाहते हैं देखो जी अपने अब्बे की कितनी इज्जत करने सा, जबकि सारे मोहल्ले को पता होता है कि असीं ते देगा खा ही लैणियां ने, सानू तो पता है कितनी इज्जत सी तुहाडे प्यो दी, ते जेड़ा कुछ स्टेज पे बोल रहे हो सब झूठ है, क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है। मैं ऐसा कलाम सुनाना नहीं चाहता था यहाँ पे, लेकिन खुदा ने कहा तू ऐसी गल्ला कर, मेरे मुंह खुदा गल्लां ही इंदियां पा रहे। मैं आपको अपनी जिंदगी के ताल्लुक से बताना चाहता हूं कि मेरी जिंदगी मसीह में नहीं थी। मैं तो महफिलों में गुलाम अली की, मेहदी हसन की गजलें गाता था, किशोर के गाने, रफी के गाने, जितने भी पुराने सिंगर ने मैं सारे नु गाना। मेरी जिंदगी यही थी, महफिलों में रात को गाना, सुबह सुते रहना। लेकिन हमारी जिंदगी खुदावंद से बहुत दूर थी, हम मसीह को नहीं जानते थे। और जिस घराने में मेरी परवरिश हुई वो नामी मसीही, मसीह को नहीं जानते थे, मसीह से उनका ताल्लुक कोई नहीं था। सिर्फ इतना ही था कि क्रिसमस आ गया है, चर्च जाना है, ईद क़यामतुल मसीह आ गई है, चर्च जाना है, या कभी इतवार को अगर मौका मिला तो चर्च चले जाएंगे। खुदा का कलाम क्या कहता है, खुदा के कलाम की तालीमात क्या है, हमें इनसे कोई सरोकार नहीं था, ना हमें इनका कुछ पता था, और हमारी जिंदगी ऐसे ही गुजर रही थी। लेकिन हमारी जिंदगी में क्राइसिस आना शुरू हुआ। वो जिंदगियां जो मसीह से दूर हैं, उनकी जिंदगियों के अंदर मुश्किलात बढ़ी, उनकी जिंदगियों में मुश्किलात बढ़ी हैं, और वो अपनी मुश्किलात में तन्हा हैं, उनके साथ कोई नहीं। अगर ज़बूर 23 को आप पढ़ें तो लिखा है, खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ। बड़ा फर्क है जी, बड़ा फर्क है। वो शख्स जो मसीह के बगैर है, जब वो मौत के साए की वादी में से गुजरता है तो था मर जाता। लेकिन वो शख्स जो मसीह में है, जब शैतान उस पर हमलावर होता है, मौत के साए की वादियों में से वो गुजरता है, तो वो तारीफ करता है, खुदावंद मेरी जिंदगी में मुश्किल आई है, लेकिन मैं जानता हूं कि तू मेरे साथ है, तू मुझे संभालेगा, तू मुझे डूबने नहीं देगा, तू मुझे जलने नहीं देगा, तू मुझे गिरने नहीं देगा, तू मुझे फिर उठाएगा। आमीन। अयूब की सारी बॉडी गल चुकी थी, आपको पता है, ठीकरों से वो खुजाता था, बुरे हाल थे उसके, जिस्म के अंदर नासूर है, नासूरों के अंदर कीड़े हैं, और उन कीड़ों की खारिश इतनी ज्यादा है कि कोई शख्स अपने फटे हुए मांस के ऊपर ठीकरे मार रहा है, आप सोचें उसको किस कदर तकलीफ होती होगी। लेकिन उसने कहा कि मैं अपने खाल के इस तरह बर्बाद होने के बावजूद भी खुदावंद को देखूंगा, उसकी हैकल में जाकर उसकी तारीफ करूंगा। आमीन। क्योंकि उसे पता है कि खुदा मेरे साथ है। आमीन। हमारी जिंदगी में क्राइसिस आना शुरू हुए। सबसे पहले मेरी वालदा को ब्रेन हैमरेज हुआ, उससे पहले मेरी छोटी बहन थी, सोफिया उसका नाम था, 9 माह की थी, उसको पोलियो हो गया। क्या हो गया जिसको? पोलियो हो गया, और वो चलने फिरने से कासिर हो गया। वो टोटली तौर पर मेरी माँ पे डिपेंडेंट थी, मेरी माँ ही उसके लिए सब कुछ करती थी। ना तो वो खाना खा सकती थी, ना वो नहा सकती थी, ना वो कपड़े चेंज कर सकती थी, ना वो उठ के एक जगह से दूसरी जगह जा सकती थी। उसके सारे काम मेरी माँ करती। और मेरी माँ का कहना यह था कि जिस दिन मैं मरूंगी मेरी बेटी भी 2-3 दिन के अंदर मर जाएगी, मेरी बेटी को कोई संभाल नहीं सकता, मेरी बेटी की जिंदगी मेरे साथ है, खुदा करे कि मैनू जिंदगी दे खुदा, मुझे कुछ ना हो जाए। और उसके बाद मेरी माँ को हाई ब्लड प्रेशर रहने लगा। गुर्बत हमारे घर में बहुत थी, दवाई लेने के पैसे नहीं थे, और दवाई ना खाने की वजह से मेरी माँ का ब्लड प्रेशर हाई रहने लगा, और हाई ब्लड प्रेशर में ही उनके दिमाग की नस फट गई। जनवरी 1998 उनके दिमाग की नस फटी, और 3 घंटे के अंदर अंदर उनकी डेथ हो गई। सुबह 7 बजे हम उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए, 10 बजे उनकी डेड बॉडी लेकर हम वापस आ रहे। वो बच ना सकी, अपनी जिंदगी हार गई। और मेरी बहन थी, लोग आ गए हमारे घर में, रोना चिल्लाना पड़ गया, वो हो बच्ची का की बनेगा, की होएगा, छोटे छोटे बच्चे, क्या विपता इस घराने पर आन पड़ी। इस किताब के अंदर लिखा है, तू अपने तमाम धंधों में नाकाम रहेगा, तेरा टोकरा और तेरी कटौती दोनों लानती होंगे, तू अंदर आते हुए भी लानती होगा, तू बाहर जाते हुए भी लानती होगा। मतलब किसी भी शोबे के अंदर तुझे कामयाबी नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि तू मेरे अहकामात को रद्द कर देगा। आज बहुत से घरानों के अंदर मसाइल इसलिए हैं क्योंकि खुदा से तो हम कोसों दूर हैं, खुदा से तो हम कोसों दूर हैं। आइजक टीवी असी लाया है अपने घर,
کئی لوگوں کو یہ بڑا فخر ہے ساڈے گھر سارے دن آئزک ٹی وی لگا رہا ہے, توبہ تو پھر نہیں کی, نجات تو پھر نہیں پائی, یسو کو تو پھر نہ جانا. ایسا مطلب ہے تہاڈا بل ود رہا ہے, فائدہ کوئی نہیں ہو رہا. دل کو اپنے جھوٹے دلاسے نہ دیں کہ آئزک ٹی وی نہ بڑی برکت آ رہی ہے. آئزک ٹی وی اچھی چیز ہے اگر آپ تسلی سے بیٹھ کے اس کو سنیں کہ بھائی صاحب کی کلام سنان ڈے نے, تو جے تسی ادھر ادھر ٹورے پھرن ڈے ہو فون تے گلاں کر, ہاں امی آ بھنڈیاں لایا سی میں بھنڈیاں پکائیاں, گل فون تے ہو رہی ہے تے آئزک ٹی وی ادھر لگا ہے. آئزک ٹی وی کیا فائدہ دے رہا ہے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں. اگر آپ بیٹھے ہیں خدا کا کلام سنیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ خدا کا کلام کیا ہے. آج ہم اپنے آپ کو دھوکے دے رہے ہیں, ہم پتہ نہیں کن کن دھوکوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں. شیطان نے ہمیں گمراہ کر رکھا ہے. ہم بھی گمراہ تھے, ہمیں لگتا تھا کہ ہم مسیحی ہیں لیکن ہم مسیحی نہیں تھے. جن کا تعلق مسیح سے کوئی نہیں وہ کہاں کے مسیحی ہیں؟ کسی کا نام مسیحی ہونے سے تو کوئی مسیحی نہیں ہو جاتا, کوئی سال کے بعد چرچ میں منہ دکھانے سے تو کوئی مسیحی نہیں ہو جاتا, پادری صاحب کا بیگ چکن نال تو کوئی مسیحی نہیں ہوتا. مسیحی وہ ہے جو مسیح کے خون سے دھولا ہے, جس کا مسیح سے کوئی تعلق ہے, ناتا ہے. اور ہمارا تعلق نہیں تھا. میری والدہ کے مرنے کے ٹھیک 7 ماہ کے بعد میرے والد صاحب کی بھی ڈیتھ ہو گئی. اور وہ کیسے؟ ٹیوبرکلوسس سے, ٹی بی سے. ان کے نگلنے کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی, وہ کچھ بھی نگل نہیں سکتے تھے. جب بھی وہ پانی پیتے تھے انہیں خون کی الٹیاں آتی تھی اور وہ ایک ڈھانچے کی طرح ہو گئے, بالکل سوکھ گئے. اور میری ماں کے مرنے کے ٹھیک 7 ماہ کے بعد, ماں کی ڈیتھ جو ہے وہ جنوری میں ہوئی 26 جنوری کو, اور 10 اگست کو میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. ہم دونوں بہن بھائی مشکل کا شکار ہو گئے. ہم اپنے ماموں کے پاس رہتے تھے. میری چھوٹی بہن کو میرے تایا جی لے گئے کیونکہ ان کی 2 بیٹیاں تھیں. انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کو رکھ لیتے ہیں بیٹی کو, اور بیٹا چونکہ گڑیشوں میں پڑھ رہا ہے تو اس کا سکول یہاں پر ہے تو آپ اس کو رکھ لیں. میں ادھر رہ گیا, ماں باپ بھی مر گئے اور بہن بھائی بھی جدا ہو. دیکھیں کیا ہوتا ہے زندگیوں کے اندر. آج زندگیوں کے اندر ناکامی اس لیے ہے, فرسٹریشن اس لیے, تباہی اس لیے ہے کیونکہ ہمارا یسوع سے کوئی تعلق نہیں. ہمارا یسوع سے کوئی, زندہ رہنا میرے لیے کیا ہے؟ مسیح ہے. جن کے لیے زندہ رہنا مسیح ہے, فخر تو ان کا ہے, برکت ان کے لیے ہے, خدا کا جلال ان کی زندگی میں آپ دیکھیں گے. جن کی زندگی میں مسیح نہیں ہے ان کی زندگی کے اندر تو صرف تانے ہیں, ان کی زندگی کے اندر تو نہ شکرا پن ہے, ان کی زندگی کے اندر کوئی خوشی کی بات آپ کو نظر نہیں آئے گی. اور ہماری زندگی میں تباہی آنا شروع ہوئی اور وہ اتنی تیزی سے آئی کہ اس نے ہمیں ہلا کے رکھا. ماں باپ مر گئے, بہن بھائی جدا ہو گئے, اور اپنے باپ کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے ٹی بی ہو چکی ہے, مجھے اس کا پتہ نہیں. مجھے ٹی بی ہو گئی اور مجھے 2 قسم کی ٹی بی ہوئی, میری آنتوں میں اور میرے پھیپھڑوں میں. اور وہ ٹی بی اس قدر زیادہ مجھے اندر ہی اندر کھا چکی تھی, مجھے پتا نہیں تھا. مجھے بخار رہتا تھا ہر وقت مجھے بخار رہتا تھا اور میرا بخار ٹوٹتا نہیں تھا. میں ایک ڈاکٹر کے پاس گیا, اس سے مجھے چیک کیا. چونکہ جب مجھے خون کی الٹیاں آئیں تو میں پریشان ہو گیا کیونکہ میں نے اپنے باپ کو ایسے کرتے دیکھا تھا. مجھے لگا کہ جیسے میرا باپ مرا ہے اب میرا بھی ٹائم لگتا آ گیا. میں بھاگا ڈاکٹر کے پاس. ڈاکٹر نے میرا چیک اپ کیا. اس نے مجھے جب ایگزامن کیا تو اس نے کہا کہ آپ ٹی بی سے مر رہے ہیں, آپ کے پھیپھڑے اور آپ کی آنتیں دونوں ختم ہو چکی ہیں اور آپ کے پاس 7 سے 10 دن سے زیادہ وقت نہیں. میری یہ حالت ہو چکی تھی کہ مجھے کوئی پکڑ کے آگے لے کے جاتا تھا, میں خود نہیں چل سکتا, اتنا زیادہ ویک ہو چکا تھا. اور ہر وقت میں ایسے رہتا تھا, جھکا رہتا تھا, میں سیدھا نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ میری جیسے میں سیدھا تھا مجھے لگتا تھا کہ میرا پیٹ ہی پھٹ جائے گا, اس قدر زیادہ درد تھی. اور سانس میرا آتا نہیں تھا, آنکھوں کے آگے اندھیرا آتا تھا اور مجھے چکر آتے تھے. مجھے ایسے لگتا تھا کہ میں اب کھڑا نہیں رہ سکتا. اور جب ڈاکٹر نے مجھے یہ بات بتائی کہ آپ مرنے والے ہیں, آپ بلیو کریں میں اس وقت بہت مایوس ہو گیا, بہت نا امید ہو گیا. جس نوجوان کے ماں باپ مر چکے ہوں, تعلیم اس کی رک چکی ہو, بہن اس کی اس سے دور, اور بہن بھی یہ پاہج ہو, اور وہ اپنے عزیزوں کے گھر میں رہ رہے ہوں. گو کہ انہوں نے ہماری بڑی خدمت کی, خداوند ان کو برکت دے, انہوں نے ہمارا بڑا ساتھ دیا, لیکن تو بھی بہت کچھ کرنے کے باوجود بھی ہماری زندگی میں بہت کچھ نہیں تھا. اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں ٹرین کے نیچے آ کر اپنی زندگی کا خاتمہ کروں. میاں میر کالونی اور بستی سیدن شاہ, اگر آپ کبھی گئے ہوں, آپ نے کبھی وہ علاقہ دیکھا ہو, اپر مال سے نیچے اتر کے نالے کے ساتھ وہ بہت بڑی آبادی ہے جہاں پہ کرسچن لوگ کافی تعداد میں رہتے ہیں. میں گڑی شو میں تھا لیکن میرے ایک چچا تھے چھوٹے, وہ وہاں پر بیٹھک میں رہتا تھا, اس کی شادی نہیں ہوئی تھی. تو میں نے سوچا کہ یہ سب سے بیسٹ جگہ ہے کہ میں اس کے پاس جاؤں. جب وہ کام پہ چلا جائے گا رات کو تو میں جا کے ٹرین کے نیچے آ جاؤں گا اور میں اپنی زندگی ختم کر دوں. اور میں جب اس کے پاس گیا تو اس نے مجھے کہا کہ یار تو اتنے کی کرنا آ گئے, تیری اینی طبیعت خراب ہے, اتنے تینوں کون اٹینڈ کرے گا؟ میں کہا نہیں جی میرا بڑا دل کر سی تانوں ملن تے تسی مینوں پتا کام تے جانا ہے تے میں سو جانا, بس سویرے تسی آؤ گے تو پھر گل بات ہوئے گی. وہ تو چلا گیا, وہ اس نے مرید کے جانا تھا اس دن, وہ کام پہ نہیں گیا, اس نے مرید کے کسی عبادت پہ جانا تھا, وہ تو چلا گیا. لیکن مجھے یہ نظر آیا کہ میرا اب راستہ صاف ہے, اب میں بآسانی اپنی زندگی کو ختم کر. اور میں رات کو 1:30 بجے جنوری 1999 جنوری کا مہینہ, اور اس سے زیادہ ٹھنڈ تھی, شدید دھند تھی, اور رات کو 1:30 بجے میں پتہ نہیں کس طرح سے اس ریلوے ٹریک کے اوپر جا کر لیٹ گیا. اور ٹھنڈ نے مجھے اس طرح سے پکڑ لیا کہ میں ہلنے کے قابل ہی نہیں رہا. اور مجھے لگتا تھا کہ آج آخری دن ہے, ٹرین آئے مجھے ختم کرے, پیسوں میں وہ مجھے کاٹ دے گی, صبح پہ پولیس میری لاش اٹھا لے گی اور میرے لواحقین کے سپورٹ کر دے گی. جب مسیح ہماری زندگی میں نہیں ہوتا ہم نا امیدی سے بھر جاتے ہیں, ہم کوستے ہیں اپنے آپ کو, بیویاں کوستی ہیں اپنے شوہروں کو, شوہر کوستے ہیں اپنی بیویوں کو, ماں باپ کو ہم کوستے ہیں.
کیا ہماری زندگی ہے، غربت نے ہماری جان، قرضے والے، بیماریاں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ. ریزن یہ ہے کہ ہماری زندگی کے اندر مسیح نہیں ہے. اور اس رات میری آنکھوں سے آنسو جاری تھے، باقی کچھ بھی میں ہلانے کے قابل نہیں تھا. ٹھنڈ نے مجھے بالکل ختم کر دیا تھا کیونکہ میرے اندر تھا ہی کچھ نہیں. اور اس رات میں دعا کرنے لگا، غصے میں خدا سے بات کرنے لگا کہ اس زندگی کا مقصد کیا ہے. ساری عمر ہم نے غربت دیکھی، پریشانی دیکھی، مصیبتیں دیکھی، آفتیں دیکھی، اور اب یہاں پر میں اپنی زندگی ختم کرنے آیا. اس رات ایک آواز میرے اندر سے اٹھ رہی تھی اور اس آواز نے مجھ سے کلام کیا. اس نے کہا، جوان، اگر تو اپنی زندگی خداوند کو دے، وہ اب بھی تجھے بچا سکتا ہے، وہ بھی تجھے بچا سکتا ہے. اور اس رات میں نے بہت بحث کی اس آواز کے ساتھ، لیکن وہ آواز مجھ پر غالب آ گئی کیونکہ وہ خدا کی آواز تھی، خدا کے پاک روح کی آواز تھی. اور اس آواز نے مجھے قائل کر لیا کہ میں توبہ کروں. اور اس رات 1:30 بجے، 1:45 بجے میں آنسوؤں کے ساتھ وہاں لیٹا ہوا، بے یار و مددگار، ایک مردے کی طرح دعا کر رہا تھا. خداوند، اگر تو زندہ ہے، تو واقعی مردوں میں سے جی اٹھا ہے، تو پھر اس مردے کو بھی زندہ کر، اس کے اندر بھی زندگی بھر. اور آپ بلیو کریں، اس سے پہلے کہ ٹرین آتی، میں نے اپنی بیک سائڈ پہ ایک بہت بڑی روشنی کا سرکل دیکھا. اس روشنی کے سرکل کے اندر جیسے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں نے خداوند کو دیکھا. اور خداوند نے مجھ سے کہا کہ جوان، تو نے پہلی بار دل سے مجھے پکارا ہے، میں تیرا خداوند. اٹھ کے کھڑا ہو جا، میں نے تجھے شفا دی ہے اور میں نے تجھے اپنے کلام کی خدمت کے لیے چن لیا ہے. آمین. اس بات کو قریب 23 سال ہونے والے، 23 سال سے میں انجیل کی منادی کر رہا ہوں. اس رات میں اٹھا، میں اس بیٹھک میں واپس گیا اور میں ساری رات کانپتا رہا، لیکن مجھے اس چیز کا یقین تھا کہ میں شفا پا چکا ہوں. اگلی صبح میں برقرار تھا، جسم میں میرے کمزوری ضرور تھی، لیکن مجھے پتا تھا کہ اب میرا سانس بھی بحال ہے، سب کچھ ٹھیک ہے. ڈاکٹر کے پاس گیا، میں کہا ڈاکٹر صاحب مجھے چیک کریں. اس نے مجھے دیکھا تو اس نے کہا کہ یار منڈا پھر آ گیا. اس نے اپنے اسسٹنٹ سے کہا، یار یہ وہی لڑکا ہے جس کے ماں باپ مر چکے ہیں، یتیم ہے بیچارہ، تو میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ یار اس کا ایکسرا کر دو، اس کا دل رکھ لو. بیچارے نے کتنے رہنا، مرن والا. وہ مجھے لے گیا ایکسرے روم میں، اس نے میرا ایکسرا لیا، اس نے ایکسرا لے کے مجھے باہر بھیجا، ڈیولپ کر کے جب وہ لایا اس نے ڈاکٹر کو دیا. ڈاکٹر نے اس کو اپنے فریم پہ لگا کے جب لائٹ جلائی تو اس کے اندر 2 برانڈ نیو پھیپھڑے تھے، نئے پھیپھڑے خدا نے مجھے دیا. وہ پھیپھڑے جو گل چکے تھے خدا نے ان کو چینج کر دیا، نئے فٹ کر دیا. پریز دی لارڈ. ڈاکٹر کہنا جی ہوں تسی لیٹو. میں کہا جی کیوں؟ کہنا جی ہوں تہاڈا الٹرا ساؤنڈ بھی ہونا، کیونکہ آپ کی آنتیں بھی خراب تھیں. جب اس نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا تو میری آنتیں بھی بالکل پرفیکٹ تھیں، میری آنتوں میں کوئی زخم نہیں تھا، بالکل ٹھیک تھا. میں وہاں سے باہر نکلا اور میں ایک نئی امید سے بھرا ہوا تھا کہ میں نے خداوند کی خدمت کرنی ہے. خداوند نے مجھے کہا ہے کہ تو میری خدمت کرے گا. پریز دی لارڈ. مجھے ایک جگہ پہ جاب مل گئی، پلیٹیں دھونے کی، فوٹو کاپی کرانے کی، آفس بوائے جو ہوتے ہیں. انڈر میٹرک تھا، میں ینگ لڑکا تھا جیسے یہ بچہ ہے، اس طرح بالکل سلم اینڈ سمارٹ. تو میں وہاں پر گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا تسی کام کرو. 900 میری سیلری لگ گئی، وہاں بہت تھوڑے پیسے تھے. تو میں وہاں پر کام کرتا رہا، محنت کے ساتھ لگا رہا کام کرتا رہا. لیکن مجھے پڑھنے کا شوق تھا، میں وہاں پہ اخبار پڑھتا تھا، کالم پڑھتا تھا. تو میرا باس مجھے کہنے لگا کہ مجھے لگتا ہے کہ بیٹا تین شوق بہت ہے پڑھن کا. میں کہا جی شوق ہے لیکن سر وسائل نہیں. اس نے کہا اچھا آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں کہا جی کم سے کم میٹرک پہ ہونی چاہیے تھی. اس نے کہا چلو آپ کتابیں لے کے آؤ، میٹرک کی تیاری کرو. میں کتابیں لے کے آیا، آفس میں بیٹھ کے میں نے تیاری کی اور ساتھ میں بائبل پڑھتا رہتا تھا. اور جب میں نے پیپر دیے میٹرک کے، پاس ہو گیا میں. باس کہتا یار ویری گڈ. ہوں میں کہا جو میں ایف اے کرنا. کہتا جاؤ ایف اے کتابیں لے کے آؤ. ایف اے کی تیاری کی، ایف اے کے پیپر دی، ایف اے میں بھی نکل گیا. اب میں کہا جی اور میں بی اے کروں. کہتا اچھا جاؤ یار بی اے کی کتابیں لے کے آؤ. بی اے کی کتابیں لے کے آیا، بی اے کی تیاری کی، بی اے کے پیپر دیے، بی اے جو بھی نکل گیا. کہتا ہوں میں کہا جی ہوں ایم اے اردو. کہتا اچھا جاؤ یار ایم اے اردو کی کتابیں لے کے. ایم اے اردو کی کتابیں لے کر آیا، ایم اے اردو کے پیپر دیے، ایم اے اردو میں بھی پاس ہو. پریز دی لارڈ. اور میرے باس نے مجھے اس سارے پیریڈ کے اندر بادام کے پیسے، دودھ کے پیسے، انجیر، کہتا کھا یار تیرا بڑا بیٹا، بڑا دماغ ہے تیرا، خدا نے تینوں بڑی برکت دیتی ہے، تو پڑھنا ہے یار، سارا دن پڑھنا ہے، تو اچھی خوراک کھائے گا تو پڑھے گا. تھا وہ مسلم بندہ لیکن چونکہ خدا میری فیور میں کھڑا تھا. آمین. خدا نے اس کے دل کو میرے لیے نرم کیا ہوا تھا. وہ سب کو کہتا تھا کہ تسی ملازم ہے یا میرا پتر ہے. اور میں ایمانداری سے کام کرتا تھا، 1 روپے کی ہیرا پھیری میں نہیں کرتا تھا. اس چیز کو وہ جان چکا تھا کہ باقی سارے چور ہیں. کوئی مجھے 10 روپے کی پھٹی لگاتا ہے دن میں، کوئی 50 روپے کی، کوئی 200 روپے کی. یہ ایک آنا بھی میرے سے فالتو نہیں لیتا، اور جو اس سے نقصان ہوتا ہے دلیری سے بتا دیتا ہے کہ سر جی یہ چیز میرے کو ٹوٹ گئی ہے، میں معذرت چاہ رہا ہوں. سچ بولتا ہے. زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے. جب زندہ رہنا آپ کے لیے مسیح ہے تو آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. آپ آگے بڑھیں گے. آپ اس سیلاب کی طرح جس کے آگے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. سیلاب کی طاقت کو جانتے ہیں آپ؟ سیلاب جب پیچھے سے آتا ہے وہ سب کچھ اپنے ساتھ بہا کے لے جاتا ہے. وہ شخص جس کے اندر مسیح ہے، مسیح کا کلام ہے، اس کے آگے کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا. دنیا کی کوئی آزمائش، کوئی طاقت اس کو دبا نہیں سکتی. وہ نکل جاتا اس میں سے. اور
MA भी कर लिया वहां से मैंने BTH किया। BTH कहता है कि मैं कहा जी बाइबल का कोर्स है, कहता हुण की करना है BTH के बाद, मैं कहा जी मैं MDiv करना, मास्टर ऑफ डिविनिटी। कहता अच्छा जा यार वही लैके आ किताबां थीसिस लिख, मास्टर ऑफ डिविनिटी भी मैंने कर ली। कहता हुण की करना, मैं कहा मैं डॉक्टरेट करनी। कहता वाह बड़ी गल। आप समझ रहे हैं, जब आप मसीह में होते हैं, मैं नौजवानों से हमेशा कलाम करता हूं, मुझे बात कहते हुए बड़ी तकलीफ पहुंचती है। उनकी माएं घरों में जाकर कपड़े धोती लोगों के, बर्तन मांजती हैं, सफाइयां करती हैं, उनसे गालियां सुनती हैं, उनसे बुरी बातें सुनती हैं कि मेरा बच्चा पढ़ जाए, बच्चा को पढ़ ही नहीं दे। किस कदर अफसोसनाक बात। मेरी ये बेटी किसी काबल हो जाए, बेटी नूं फैशन तो फुरसत नहीं, ਉਹਨੂੰ ਸਟੇਟਸ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਪਈ ਹੋਈ ਐ। ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਸੂਟ ਸਵਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤਸਵੀਰ ਲਾ ਲਾਂ, कोई इंज कर रहा, कोई मुंह ਨੂੰ इंज कर, पता नहीं मुंह ਨੂੰ क्यों इंज करते, ऐ मैनू समझ नहीं है। बच्चे हमारे स्टेटस के पीछे लग गए, फेसबुक पे तस्वीरें अपलोड करने की बीमारी उनको पड़ गई। शादी तो आंदे सारी टन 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 तस्वीरें अपलोड हो रही हैं, तस्वीरें जा रही हैं, लोग थले झूठे कमेंट कर रहे हैं, वाह भाई बड़ी सोहनी लग रही तू, बड़ा ही खूबसूरत लग रहा तू, भी स्याह रंग है ओदे तुसीं ब्लर मार मार के उन्हें चिट्टा कर लिया, यार झूठ है सारा। सारी चीजें हमने अपनी जिंदगी के अंदर तबाही लाने के लिए की है, हम मसीह के लिए जिंदा नहीं है। मैं बताना ये चाह रहा हूं, अपनी गवाही से आपको बताना चाहता हूं, जब मैं मसीह में नहीं था मेरी जिंदगी के अंदर तबाही और बहरान ही बहरान, लेकिन जब मैं मसीह में आ गया तो मेरी जिंदगी खुदावन ने बदल दी। आज ये मुझे खिदमत का 23वां साल है और हमने यूट्यूब पर अपना एक चैनल बनाया, ऑडियो पैगामात हैं, अभी तक उस पर हम तकरीबन 1300 के करीब सरमन्स अपलोड कर चुके हैं, 1300 के करीब उस पर पैगामात मौजूद है। अगर आप यूट्यूब पर जाकर मेरा नाम लिख दे पास्टर शहजाद इलियास, वहां पर आपको 600 के करीब मेरे पैगामात मिलेंगे और ये 96 मुल्कों में जा रहे हैं। कितने मुल्कों में जा रहे हैं जी? 96 मुल्कों में। और आखिरी एक और गवाही आपको सुनाऊं, फिर इसको मैं क्लोज करूंगा। मैं हकला के बोलता था, अभी सारी कन्वर्सेशन के अंदर आपको कहीं मुझे नजर नहीं आया हकलाता हुआ, अटकता हुआ कहीं। जो कुछ मैं कहना चाहता था मैंने बासानी कह लिया, लेकिन मैं ऐसा नहीं था। मैंने कभी भी अपनी जिंदगी में जुबानी सबक नहीं सुनाया था। मैं कभी भी अपने घर में मेहमानों के सामने नहीं जाता था, क्योंकि मैं हकला के बोलता था। जब मेहमान आते थे मैं पर्दों के पीछे छुप जाता कि ये मुझसे पूछेंगे कौन से स्कूल में जाते हो, तुम्हारी उम्र कितनी है, तुम्हारा नाम क्या है, मेरे से तो बताया नहीं जाना। मैं एक इंतहाई शर्मीला बच्चा था, घबराया हुआ बच्चा था, बेचैन बच्चा था, मेरा बचपन भी ऐसे ही गुजरा। और फिर उसके बाद जब मैंने तौबा की तो मैं उस वक्त भी मैं कहा खुदावंद मैं कि मैं कलाम सुनावांगा, मैं तो हकलाना हूं। तो मरीदके में जहां पर मेरे चाचा की मैंने बाप ताई इबादत में जाते थे, वो मुझे अपने साथ इबादत में ले गए। तो उन्होंने कहा कि जी ये नौजवान, इसको यीशु मसीह बराह रास्त मिले, इसको शिफा दी है खुदावंद ने, इसको नई जिंदगी मिली है। तो बड़े बुजुर्ग खादम थे, वो तकरीबन 80 से 90 साल के दरमियान उनकी उम्र थी, बहुत बुजुर्ग थे। उन्होंने कहा कि भाई नौजवान अज तू शामी इत्थे गवाही सुनानी अपनी। मैं कहा जी मैं नहीं गवाही सुना सकता। मैं उन्होंने अपने चाचे ने कहा भी समझाओ जरा मेरा मसला की। उन्होंने कहा जी ਇਹਦਾ मसला है कि आप बोल नहीं जे सकता ਤੇ ਤੁਸੀਂ खुद आदि गवाही सुना दो, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ सुना देती है, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ पास कर दो। उन्होंने मुझे कहा बेटा जिस खुदावंद ने तुझे नए फेफड़े दिए हैं, जिस खुदावंद ने नई आंतें दी, जिस खुदावंद ने नई जिंदगी दी है, क्या वो तुझे नई जुबान नहीं दे सकता? मैं कहा जी दे सकता है। तो कहता पुत्र फिर शर्माना कादा, स्टेज पे चढ़ जा बस यीशु का नाम लेके। और उस दिन से मैं स्टेज पे ही हूं। मैं स्टेज पर ही हूं। 23 साल से मैं नॉन स्टॉप खुदा का कलाम सुना रहा हूं। खुदावंद मुझसे खिदमत ले रहा है, मेरी इसमें कोई हस्ती, कोई हैसियत, कोई औकात नहीं है, ये खुदावंद की मेहरबानी है। मैं जहां कहीं जाता हूं लोगों को सीधी बातें बताता हूं, सादी बातें बताता हूं। मेरे पास कोई इधर उधर की ऐसी बातें नहीं है जो आपको समझ ना आए। मैं सारियां गल्लां कीतियां ने ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ डेली ਹੁੰਦੀਆਂ। आप में से कोई भी इनसे इनकार नहीं कर सकता कि ये तो होता ही नहीं है, ये कौन से सियारे की बातें हैं, ये इसी इलाके की बातें हैं, ये इन्हीं घरों की बातें हैं जहां से आप आए हैं। हर रोज हम इन बातों को फेस करते हैं। क्यों? क्योंकि हम मसीह के लिए जिंदा नहीं है। और बहुत सी जगहों से लोग फोन करते हैं, कहते हैं भाई साहब ये बातें जो आप बता रहे हैं ये तो हमारे घर की कहानी है। हमने कभी मामलात को सलूशन की तरफ ले जाने के बारे में नहीं सोचा। हमने हमेशा यही सोचा कि हमारी मुश्किलात हल नहीं हो सकती। लेकिन जब हम ये पैगामात सुनते हैं हमें लगता है तो बड़े आसान हल हैं इनके। हमने कभी खुदा के कलाम को इस तरह से लिया नहीं। पौलुस कहता है जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है। मेरे अजीजों अपने लिए मसीह को स्टैंडर्ड बनाएं। मैंने मसीह से कमतर म्यार पे जिंदा नहीं रहना। आप ये दुआ करें डेली, खुदावंद मैं उस तरह से इस जमीन पर जिंदा रहना चाहता हूं जिस तरह से तू। और उस कहता है मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता हूं। ये म्यार है। कोई एक्टर किसी को पसंद है, वो एक्टर की तरह वाल कटा रहे, पूरी तरह के कपड़े पा रहे और तरह के डायलॉग बोल रहे, क्योंकि वो उस एक्टर से इंस्पायर है, उस एक्टर की तरह बनना चाहता है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं एक्टर सब नकली है। एक्टर सब जो वो एक्टिंग कर रहे हैं वो भी नकली है। जो रोंडे ने वो भी ग्लैसिन पाकर हो रहे, उनकी कोई भी चीज सच नहीं। तुसी उन्हें पहाड़ तो छाल मारते दे दो तो डब्बे तो छाल मारी हो। बाकी कैमरे वाले ने सारी सफाई करके एडिटिंग करके उन्हें पहाड़ तो थले सुटता। कहना हाय मरना चाहिए, उन्हें डब्बे तो छाल मारी है, लेकिन सानू दिखा रहे हैं कि पहाड़ तो आ रहा भाईया थले। सब ड्रामा है।
لیکن ہر ایک جھوٹی بات کا گھڑنے والا اور اس کا پسند کرنے والا خدا کی بادشاہی سے باہر نہیں. یہ مکاشفہ کتاب میں لکھا. اگر آپ ان جھوٹی باتوں کو پسند کر رہے ہیں جو ڈراموں میں اور فلموں میں آپ دیکھ رہے ہیں، جو سٹوریاں، جو کہانیاں، وہ سب جھوٹ پر مبنی چیزیں ہیں، اور جو ان کو پسند کرتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے. اپنی زندگی کو سچائی پر تعمیر کریں، اور وہ خدا کا کلام ہے. اور آخری بات یہ ہے، زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا کیا ہے؟ نفع ہے. جو شخص مسیح کے لیے جی رہا ہے نا سر، انہوں کسی میموریل سروس دی لوڑ نہیں، انہوں کسے ساتے دی، کسے تیجے دی، کسے چالیے دی لوڑ. آمین. اس کی فلائٹ ڈائریکٹ ہے، انہوں کسے دیگ دی لوڑ. تے دیگاں جنیاں مرضی دے لو، دیگاں نال ہوندا کچھ نہیں. صرف لوگ کھا پی کے نکل جائیں گے. کوئی کہیں گے یار گوشت کچا سی، کوئی کہیں گے لون بڑا پاتا، کوئی کہے تری بھائی بڑی پاتی. میموریل سروس تے آئی تو ہوندا یار اینی تری پاتی، پلیٹ فڑائی ذرا تری لا رہے. مطلب کیا وہ اس کنبے کو بتا رہے ہیں تہاڈا کھانا صحیح نہیں دے، ایسی تو بڑی مشکل کھان دے، تریاں لا کے نہ کیوں پا چھڑے. جو بندہ مسیح میں ہے، میں جب مروں گا مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں نے تو منتقل ہونا ہے. آمین. جو مسیح میں ہے وہ منتقل ہوتا ہے. انتقال، فلاں بندہ انتقال کر گیا، اس کا مطلب منتقل ہو، تو میں تو منتقل ہونا ہے، ٹرانسفر ہونا ہے. موت تو صرف ایک راستہ ہے جس کے ذریعے سے میں نے خدا کی ابدی بادشاہی کے اندر داخل ہو جانا ہے. بس اتنی سی بات. زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا میرے لیے نفع ہے. میرے عزیزو، اگر آج تک آپ نے اپنی زندگی خداوند کو نہیں دی، اپنی آنکھوں کو بند کریں. ہو سکتا ہے آپ کلیسیا میں بیٹھے ہوں، ساز بجا رہے ہوں، گیت گا رہے ہوں، پرستش کر رہے ہوں، سب کچھ کر رہے ہوں، لیکن ابھی تک آپ نے مسیح کو اپنے شخصی نجات دہندے کے طور پر نہیں جانا، تو آج آپ کے لیے موقع ہے. میں ایک بالکل گھبرایا ہوا بچہ تھا، لیکن آج جب میں اپنے پیغامات خود سنتا ہوں، ریکارڈ کرتا ہوں، کہتا ہوں کیا یہ وہی جوان ہے جو اتنا بے چین اور گھبرایا ہوا تھا. آج میرے پاس فرق باتیں، کیونکہ میرا تعلق اب ایک فرق پرسنالٹی سے ہے. پہلے میرا تعلق شیطان کے ساتھ تھا، وہ مجھے بے چین رکھتا تھا. اب میرا تعلق مسیح کے ساتھ ہے، وہ مجھے اطمینان دیتا ہے. خدا نے فرمایا میں اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں، جیسا اطمینان دنیا دیتی ہے ویسا نہیں. خدا ان کا اطمینان فرق ہے. میرے عزیزو، اپنی زندگی اس کے حضور لے کر آئیے، اپنا آپ اس کے حضور پیش کیجیے. اے خداوند، میں تیرا خادم ہوتے ہوئے اس کلیسیا کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. اس کلیسیا کے پاسبان کے لیے، ایلڈرز کے لیے، اشرز کے لیے برکت چاہتا ہوں. کوائر کے لیے، میوزیشنز کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. جتنے گھرانے اس کلیسیا میں ہیں ان گھرانوں پر تیرا فضل ہو، اور ان گھرانوں میں وہ لوگ جو تجھ سے دور ہیں خداوند آج ان کی زندگی پر یہ فضل ہو کہ وہ اپنی زندگیاں تجھے دے دیں. وہ خداوند تجھے چکھیں، وہ تجھے دیکھیں، وہ تجھے پالیں، اور خداوند یہاں سے جب جائیں تو تو ان کے ساتھ ہو اور وہ تیرے ساتھ ہوں. تیری گہری برکت کو خداوند میں اس کلیسیا کے لیے چاہتا ہوں. اپنا ہاتھ بڑھا اور خداوند اس کلام کے وسیلے سے اپنے لوگوں کو کثرت کی برکت دے، یسوع کے زندہ، قادر، ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے آمین. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو. خدا کے کلام کے لیے زوردار تالیاں.